बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, लम्हा ख़बरिया के एक नए एपिसोड में खुशामदीद। मेरा नाम है केवान हामिद। ख़वातीन और हज़रात, एक दो हफ्ते से आपका भाई मिसिंग था, लेकिन वापस आ चुके हैं। एंड वापस लम्हा ख़बरिया को कंट्रोल, स्टीयरिंग व्हील को कंट्रोल करने के लिए भाई वापस आ गया है। एंड लम्हा ख़बरिया में हम कोशिश तो यही करते हैं कि कुछ ख़बरों की बातें करें, कुछ न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स की बातें करें, लेकिन ये तो बाकी चैनल भी कर रहे हैं, तो हम ऐसी कौन सी ख़ास बात आपको बता देंगे जो बाकियों से आपने नहीं सुनी होगी। हमारा जो अंदाज़ बयान है वो थोड़ा बहुत फ़र्क होगा, और जो गुफ्तगू का तरीका होगा और जिस अंदाज से हम इन सारी चीज़ों की बातें कर रहे होंगे, कोशिश हम ये करेंगे कि इस पूरी गुफ्तगू का हिस्सा आप भी बन सकें, ताकि ये हार्ट अटैक ना दे आपको। जो मुल्क की सिचुएशन चल रही है इस वक्त, ताकि जो ब्रेकिंग न्यूज़ कल्चर है उसकी वजह से आप ओवर सेंसेशनलाइज ना हो जाए और आप घबराहट के मारे, मेरा मतलब है, बेहोश हो जाए। तो हम कोशिश करेंगे कि थोड़ा बहुत तंज़ व मज़ाक के साथ साथ हम इन सारी चीज़ों को लेके चलें। ख़बरें वही होंगी, उस पर जो अपडेट है हम आपको अप टू डेट ही रखेंगे। सियासत की भी बात करेंगे, माशी हालात की भी बात करेंगे, खेलों की भी बात करेंगे, एंटरटेनमेंट की भी बात करेंगे, वैसे जो मौसम का हाल है उसकी भी बात करेंगे। तो ये वैसे सुनने को तो बड़ा टिपिकल सा एक करंट अफेयर न्यूज़ टाइप का शो बन जाएगा, लेकिन जैसे जैसे शो आगे बढ़ेगा, क्योंकि बराह रास्त शो है, क्योंकि नंबर नीचे चल रहा है, क्योंकि आप लोग कॉल कर सकते हैं, इस चीज़ के बेसिस पे शो हो जाता है मुनफरिद, क्योंकि आप लोगों की इसके अंदर शमूलियत होती है। उसके अलावा कुछ एक्सपर्ट्स को भी लेंगे जो अपने सब्जेक्ट्स के हवाले से हमें बेहतर आगाही पेश कर सकते हैं। अब सारा कुछ मैं अगर आपको बताना शुरू कर दूँ तो हरफन मौला तो मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ। जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स बनने का मुझे बिल्कुल शौक नहीं है। हर किसी की एक स्पेशलिटी होती है कि इस सब्जेक्ट के ऊपर एक बंदा ज़्यादा बेहतर बात कर सकता है, दूसरा बंदा एक और सब्जेक्ट में बेहतर बात कर सकता है। इसलिए हम मौका देंगे कुछ सहाफ़ी हजरात को, ख़वातीन हजरात को, कि वो अपना ओपिनियन हमारे साथ शेयर करें उस सब्जेक्ट के ऊपर, क्योंकि उनका उस पर ज़्यादा अबूर हासिल है, तो उनको प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। वो अपना भी ओपिनियन हमारे साथ शेयर करेंगे। साथ साथ बीच में मैं कुछ सवालों जवाब का सिलसिला जारी रखूँगा, लेकिन जैसे कि मैंने पहले मेंशन किया, आप लोगों की कॉल्स बहुत ज़रूरी होंगी। 41023571 हमारा नंबर है। एंड उसके अलावा आप लोग व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं। ये लैपटॉप पे व्हाट्सएप के मैसेजेस भी खुले हुए हैं। अगर नंबर नहीं मिल रहा, या फिर फ़ोन कनेक्ट नहीं हो रहा, या फिर बात नहीं करना चाह रहे, तो 0335488844 पे आप लोग मैसेज भी कर सकते हैं। और इस मैसेज को मैं पढ़ूंगा, और मैं व्हाट्सएप का फ़ायदा ये है कि मैसेज के अलावा, टेक्स्ट के अलावा, अगर कोई तस्वीर शेयर करना चाहते हैं आप जो रेलेवेंट है हमारे सब्जेक्ट के हवाले से या फिर प्रोग्राम के हवाले से, वो भी स्क्रीन पे दिखा सकते हैं और आपका मेंशन करेंगे हम साथ साथ। तो आप इस सहूलत का भी भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। व्हाट्सएप पे 0335488844 के नंबर पे व्हाट्सएप करना है, 41023571 पे कॉल करनी है। 051 लगाना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इस्लामाबाद के बाहर से हैं या फिर मोबाइल से कॉल कर रहे हैं, और अगर आप मुल्क के बाहर से कॉल करना चाह रहे हैं तो 009251410357 हमारा नंबर है। इस पर आप कॉल करके रब्ता कर सकते हैं। फ़ोन की लाइनें हमारी बिज़ी रहनी चाहिए, ताकि मैं ज़्यादा बातें ही ना करूं और आप लोग बातें करें हमारे साथ। और जो सब्जेक्ट्स हैं, जो मौज़ूआत हैं, थोड़ा बहुत बताता हुआ चलूँ। आज हम किन मौज़ूआत के इर्द गिर्द सर्कल करेंगे? सियासत की बात होगी, इलेक्शंस की बात होगी, निगरान हुकूमत की बात होगी, निगरान वज़ीर आज़म की भी बात होगी, कौन होगा हमारा एक्टिंग होपफुली टेम्परेरी प्राइम मिनिस्टर। ये होपफुली मैं जान के कह रहा हूँ, लंबा ना खींच दे, मेरा मतलब है इस चीज़ को। जो इनकी एक मुद्दत है उस तक अगर ये महदूद रहें तो बहुत अच्छा होगा हमारे मुल्क के लिए। निगरान वज़ीर आज़म को थोड़ी देर के लिए आना चाहिए, और फिर एक हुकूमत परमानेंट स्टेबिलिटी उसके साथ आनी चाहिए। उम्मीद तो यही है। अब ये इलेक्शन होती कब है, कैसे होती हैं? निगरान वज़ीर आज़म पे ये जो एक एग्रीमेंट है हमारी दो बड़ी पार्टियों की, होती है कि नहीं होती है? इसके अंदर जो तीसरी पार्टी है जो नाराज़गी का शिकार है, वो कितना फ़ीचर करती है? जो उसके बीच में से जो पार्टियां निकली हैं जो नाराज़गी का शिकार हैं, वो कितना फ़ीचर करती हैं? ड्रामेटिक सिचुएशन है थोड़ी सी, लेकिन बात करते हुए तो बड़ा आसान है। हर कोई कमेंट्री कर सकता है, बच्चा बच्चा इस पर कमेंट्री कर सकता है। सोशल मीडिया पे बड़ी बातें हो रही हैं, ट्विटर पे बड़ी हो रही हैं, लेकिन मुल्क के लिए ओवरऑल अगर आप सिचुएशन देखें तो इतनी मज़ाहिया है नहीं। ये बद से बदतरीन ही होगी सिचुएशन जब तक स्टेबिलिटी नहीं आती। सियासी मामलात पे एग्रीमेंट, मैच्योरिटी, न्यूट्रलिटी की बहुत सख्त ज़रूरत है। ये लड़ाइयाँ, ये डिसएग्रीमेंट्स, ये अना के मसले जो बने हुए हैं, ये हमारे मुल्क के लिए हरगिज़ फ़ायदेमंद नहीं है। और इन हालात में, जहाँ माशी हालात, मेरा मतलब है, नीचे की तरफ ही जाई जा रहे हैं, नाउ इज़ नॉट द टाइम टू ब्रिंग योर ईगोज़। सीधी सी बात है, अना की गुंजाइश ही नहीं है हमारे पास। थोड़ी बहुत बात करते हैं, अच्छी खबरों की बात करते हैं। देखें जी, ये झंडा जो लगा हुआ है ना इधर, ये अगस्त का जैसे महीना स्टार्ट होता है ना, तो हम ज़रा ज़्यादा पाकिस्तानियत का जो एक अंसर है ना, हम सामने लाना शुरू कर देते हैं। ऐसी बिल्कुल हरगिज़ बात नहीं कि बाकी 11 महीने हम कुछ नहीं कर रहे होते।
ہمارے کانٹینٹ کے اوپر, ہمارے نیٹ ورک کے اوپر, ہمارے ہر چینل کے ہر پروگرام کے اوپر پاکستانیت جھلکتی ہے, پازیٹیولی جھلکتی ہے, نہ کہ صرف مسئلے مسائل ہم ڈسکس کرتے ہیں. تو ایک اچھی خبر سے سٹارٹ کرتے ہیں. اچھی خبر یہ کہ جب ہم اپنے ملک میں بیٹھے ہوئے, اپنے گھر پہ بیٹھے ہوئے اپنے گھر کی تعریف کرتے ہیں, وہ تو بڑی عام بات ہوتی ہے. لیکن جب باہر سے کوئی آ کے آپ کے ملک کی تعریف کرتا ہے, اسپیشلی اگر کوئی گورا ہو یا گوری ہو, تو ہمیں پتہ نہیں کیوں بڑا اچھا لگتا ہے. ہم بڑے کمپلیکس کے مارے ہیں اس حوالے سے. تو پاکستان میں جو برطانوی ہائی کمشنر ہیں وہ ایک نئی آئی ہیں, ان کا سٹینٹ شروع ہو گیا ہے, اینڈ ان کا نام ہے جین میریٹ. اینڈ وہ ابھی آئی ہیں, انہوں نے اپنی پوری ٹریولنگ کی ویڈیو بھی دکھائی ہے, جیسے وہ برٹش ایئرویز کے ذریعے آئی ہیں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سائٹ پہ. اینڈ اس کے ساتھ انہوں نے کامنٹری بھی لگائی ہے اپنی, بڑی ایک ریل نہیں ہوتی جیسی انسٹاگرام پہ یا ٹک ٹاک پہ, ویسی انہوں نے بنا کے ٹریول کر کے وہ پاکستان انٹر کر رہی ہیں. بڑی پازیٹیو وائبز ہیں, بڑے اچھے ماحول کے اندر وہ آئی ہیں. اب یہاں کتنا ماحول بدلتا ہے وہ دیکھنے والی بات ہے. اس کے ساتھ ساتھ بڑے ان کے ایک اچھے عزائم ہیں اپنی کام کے حوالے سے. ایک جو ہماری کوآپریشن ہے, کوآرڈینیشن ہے ود یونائٹڈ کنگڈم, اس حوالے سے, ان کی گورنمنٹ کے حوالے سے, اور اسپیشلی انویسٹمنٹ کے اس پوٹینشیل کے حوالے سے کافی انہوں نے اچھی باتیں کی ہیں, ٹویٹس بھی کی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بھی انہوں نے اپنی ایک شروع کر دیا کام بڑے پازیٹیو نوٹ پہ. اینڈ اس سے ہمارے ملک کی اچھی ریپرزنٹیشن بھی ہو رہی ہے, جب ایک برٹش ہائی کمشنر آ کے آپ کے ملک کے بارے میں پوٹینشلی اتنی اچھی باتیں کرے, آپ کے ملک کے اسکوپ کے بارے میں باتیں کرے. اور جب باہر سے کسی آئے ہوئے مہمان کو پتہ ہے ان چیزوں کے بارے میں, تو ہمیں بھی ریئلائزیشن ہونی چاہیے, اور شاید ہمیں بھی اس پہ ہی فوکس کرنا چاہیے, نہ کہ صرف بری چیزوں پہ. مسئلے مسائل ہر جگہ ہوتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ انہی کے بارے میں صرف بات کریں اور سارے پرائم ٹائم کو ہم مسئلے مسائل سے ہی کور کر لیں. جو انہوں نے باتیں کی ہیں اس پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. آج ہی ان کا پریزیڈنٹ ہاؤس کا بھی وزٹ تھا, جہاں جا کے انہوں نے اپنے کریڈینشل کے حوالے میں ایک پریزنٹیشن دینی تھی کہ وہ کون ہے, وہ کیا کرنے آئی ہیں, ان کا گول کیا ہے یہاں پہ اپنی اسٹینٹ کے اندر, اس ٹینیور کے اندر, ان کے کیا آبجیکٹیوز ہیں جو یہاں وہ پورا کرنا چاہ رہی ہیں. امید ہے وہ بھی بہت اچھی گزری ہوگی ان کی ملاقات. اس حوالے سے بھی انہوں نے ایک ٹویٹر پہ اپنے ہینڈل پہ ٹویٹ ڈالی ہے ریگارڈنگ دیٹ وزٹ. تو کافی ایکٹیو ہے, سوشل میڈیا کا بڑا بھرپور طریقے سے استعمال لے رہی ہیں, بڑا پازیٹیو استعمال لے رہی ہے. امید ہے کہ جو ماضی میں برٹش ہائی کمشنر تھے, جو بڑے پاپولر تھے بائی پاکستان کے اندر, ہر کرکٹ میچ میں بھی پہنچے ہوتے تھے اور ہر کلچرل ایونٹ میں بھی پہنچے ہوتے تھے, ویری ایکٹیو, ویری ووکل, ویری پازیٹیو, اینڈ پاکستان میں بہت پسند بھی کیے جاتے تھے. اس کے علاوہ مجھے ایک یاد ہے, جرمن ایک امبیسڈر تھے یہاں پہ, مارٹن کوبلر, اینڈ ان کا بھی بڑا ایک اس طرح کا ایک رویہ تھا ایز این امبیسڈر ہوئے ہے. اینڈ ایک بڑی ذمہ داری والی پوزیشن ہوتی ہے, لیکن پھر بھی انہوں نے جس طرح اپنے آپ کو کیری کیا, وہ باہر لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ بھی کرتے تھے, پاکستانی کلچر کو سیلیبریٹ بھی کرتے تھے. سو بڑے فیوریٹ تھے ہماری عوام کے اندر بھی, اور بہت پاپولر تھے اس کے ساتھ ساتھ. تو دیکھتے ہیں جی جین میریٹ صاحبہ کیا کرتی ہیں, اپنا کس طرح آغاز کرتی ہیں کام کا, اور کیا ان کی جو کاوشیں ہیں کیا وہ رنگ لائیں گی کہ نہیں لائیں گی, اور ہمارے ملک کے اندر اگر فائدہ ہوتا ہے تو ویل اینڈ گڈ, مور دین ہیپی ود دیٹ. اس کے علاوہ جی آگے چلتے ہیں. ٹویٹر کا میں نے ذکر کیا, ٹویٹر ایکس ٹویٹر ایکس وچ واز ایکس ٹویٹر, کنفیوژن ہے جی بہت بڑا. میں نے کہ ایلون مسک صاحب نے کہا کہ بس ادھر ہی ختم کریں بات, ایکس, میرے پاس اور کوئی سوچ نہیں آ رہی, کریٹیوٹی نہیں آ رہی. انہوں نے ٹویٹر کو ایکس کر دیا ہے, ری برانڈ کر دیا ہے, نیلے سے اب ہو گیا ہے کالا سب کچھ. اب پتہ نہیں قسمت کتنی کالی ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ بڑے ایکسپیریمنٹل جا رہے ہیں, اینڈ ہی از این انٹرپرینور, ہی از ویری کریٹیو اینڈ اوریجنل ود ہز آئیڈیاز, اینڈ کچھ چیزوں کے اندر از بین ویری سکسیزفل ایز ویل. لیکن یہاں ان کو کافی فرکشن فیس کرنے کو مل رہی ہے, کیونکہ فرانسیسی نیوز ایجنسی جو ہے AFP کے نام سے, بڑی مشہور زمانہ ایجنسی ہے, اینڈ بہت ذمہ داری کے ساتھ وہ اپنا کام کرتے آئے ہیں, کافی عرصے سے کر رہے ہیں. انہوں نے ٹویٹر کو کہا کہ یار ہمارا کانٹینٹ یوز ہوتا ہے, مفت میں یوز ہوتا ہے, میرا مطلب ہے ہمیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, لیکن تم لوگوں کو اس کا بڑا فائدہ ہوتا ہے. سو اگر ایک نیبرنگ کاپی رائٹس والا اگر ایک کلوز ہے, اس کو اگر آپ اس کے اندر فیچر کریں تو تھوڑی بہت شیئرنگ ہونی چاہیے نا, میرا مطلب ہے. ورنہ آپ کا جو یہ پوری ویب سائٹ ہے, جس کے اندر بائی دا وے ایکس مطلب ٹویٹر کے علاوہ گوگل بھی آ جاتا ہے, فیس بک بھی آ جاتا ہے, یہ جو ساری سوشل میڈیا کی ویب سائٹس ہیں, ان کے اوپر ہم ٹریفک دیکھ کے, سارا رش دیکھ کے اور اتنے نمبر دیکھ کے کہتے ہیں یار سوشل میڈیا کا دور آ گیا ہے, ٹیلی ویژن اور ٹریڈیشنل نیوز جو ہے وہ اب پرانا ہو گیا ہے. کہہ تو دیتے ہیں ہم, لیکن سوال یہ ہے کہ اگر یہ نیوز کا کانٹینٹ بلاک کر دے اپنا کانٹینٹ آپ کی ویب سائٹ کے اوپر, تو بھلا چلے گا کیا آپ کی ویب سائٹ کے اوپر؟ دیر از اے لاٹ آف ڈپینڈنسی آن سچ آتھینٹک نیوز کانٹینٹ, اسپیشلی آن دیز ویب سائٹس. ایکس کی اگر آپ بات کریں, جو سارا مکالمہ ہو رہا ہوتا ہے, جو ساری ٹویٹس ہو رہی ہوتی ہیں, جو ساری سورسنگ ہو رہی ہوتی ہے, یہ اوریجنل نیوز ایجنسیز سے ہی ہو رہی ہوتی ہے. بے شک وہ اخبار ہو,
آن لائن ویب سائٹ ہو, آن لائن نیوز ویب سائٹ ہو, یا پھر وہ ٹیلی ویژن ہو, تو یہ سورس جو ہوتا ہے اس سے نیوز لے کے انہیں کو کوٹ کر کے ایک ویب سائٹ پہ یا پھر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ جب آپ ڈالتے ہیں, اور پھر اس سے مانیٹری فائدہ جب ہوتا ہے اس سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو, تو تھوڑی بہت زیادتی نہیں ہے اس نیوز ایجنسی کے ساتھ کہ انہیں کا کانٹینٹ یوز کر کے فائدہ کسی اور کو ہو رہا ہے اور اس میں کاٹے بھی نہیں مل رہا ان کو. تو یہ ان کا ایک احتجاج ہے, اور اس حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ایکس کی مینجمنٹ ہے ٹویٹر کی, یہ اس پہ بیٹھ کے بات بھی نہیں کرنا چاہ رہی ہے. سو دیٹ از اے پوائنٹ پونڈر, اینڈ اس پہ ہم مزید بھی بات کریں گے. لیکن ابھی ہم آگے چلتے ہیں. جیسے کہ انتخابات کا ذکر کیا میں نے, جو ڈاما ڈول سچویشن چل رہی ہے, نگراں حکومت, وزیر اعظم, ایکٹنگ وزیر اعظم کون ہوں گے, اس پہ ڈیڈ لاک آیا ہوا ہے. دو پارٹیاں اب ڈیڈ لاک کھیل رہی ہیں, پہلے ہاتھ جوڑ کے بیٹھی ہوئی تھی. اس کے حوالے سے کیا سچویشن ہے؟ ہمارے ساتھ موجود ہے اسما شوکت, ایک جرنلسٹ ہیں, کافی عرصے سے کام کر رہی ہیں جرنلزم میں, مین اسٹریم ٹیلی ویژن میڈیا کے اوپر. ان کو خوش آمدید کہیں گے. اسما بہت بہت شکریہ ٹائم دینے کے لیے. اسما ہمیں بتائیے, انتخابات کے حوالے سے آپ بھی کور کرتی ہیں, رپورٹنگ بھی کرتی ہیں, فیلڈ میں بھی ہوتی ہیں, کوئی سچویشن اسٹیبلٹی کی طرف جا رہی ہے کہ ہم ڈسائفر کر سکیں کہ کب ہوگا, کون ہوگا اور کس طریقے سے ہوگا؟ سمپل سوالات ہیں, عوام یہ جاننا چاہتی ہے. تو کوئی اسٹیبلٹی ہے یا پھر ابھی بھی لڑائیاں چل رہی ہیں؟ لیکن اس طرح آپ نے بات کی کہ ڈاماڈول سچویشن جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہی ہے, تو کچھ ایسی صورتحال جو ہے وہ ابھی بھی دیکھنے میں آ رہی ہے. حالانکہ یہ کہا جا رہا تھا کہ بدھ کے روز جو ہے کوئی نہ کوئی نام جو ہے وہ فائنل کر لیا جائے گا جو نگران وزیر اعظم آ رہے ہیں اس کے حوالے سے. لیکن ایک نئی سہم گوئیاں جو ہیں وہ دیکھنے میں آ رہی ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے نئی مردم شماری کے تحت انتخابات میں جانے کے حوالے سے دیے گئے بیان کے بعد ایک نئی بحث جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہی ہے کہ پولیٹیکل سچویشن میں چھڑ چکی ہے, جہاں کچھ اتحادی جماعتوں نے نئی مردم شماری کے بعد انتخابات میں جانے پر رضامندی ظاہر کی, وہیں اہم اور سب سے بڑے اتحادی جماعت جو ہیں اس پر اعتراض اٹھاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. مسلم لیگ نون کا جو بیانیہ ہے وہ متحدہ قومی موومنٹ کے درینہ مطالبے کی عکاسی کرتا ہوا نظر آیا, جبکہ ایم کیو متحد مواقع جو ہے وہ کہہ چکی ہے کہ پرانی مردم شماری پہ انتخابات جو ہے قبول نہیں ہوں گے. تو ذرائع کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ جو استحکام پارٹی ہے, پاکستان پارٹی ہے, اس نے بھی اس حوالے سے اجلاس جو ہے وہ طلب کیا, جس میں پارٹی قائدین کی سینئر قیادت کو اپنی رائے دینے کا موقع دیا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ ایک اہم بات جو ہے, ہم نے دیکھا کہ خبریں جو تھیں وہ چل رہی تھی میڈیا پر بھی, اور ویسے بھی یہ خبریں جو ہیں وہ سامنے آ رہی تھی کہ اسحاق ڈار کو جو ہے وہ نگراں وزیر اعظم کے لیے سلیکٹ کیا جائے گا. لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ نگراں وزیر اعظم پر نواز شریف اور آصف زرداری جو ہیں وہ کئی بار مشاورت کر چکے ہیں. ہم نے دیکھا کہ ایک اہم اجلاس جو ہیں وہ روز کی بنیاد پہ کیے جا رہے ہیں, اور اس ہفتے فائنل کیا جائے گا کہ کون جو ہے وہ نگراں وزیر اعظم ہوں گے. نامزد نام جو ہیں وہ شہباز شریف کو پیش کیے جائیں گے, جبکہ جو وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر ہیں ان کے مابین مشاورت کا امکان ہے. بہت سے نام ایسے ہیں جو سامنے آ رہے ہیں جن میں پولیٹیکل لوگ بھی شامل ہیں, ان کے نام جو ہیں وہ دیکھنے میں آ رہے ہیں. لیکن ذرائع یہ بتاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ جو پی ڈی ایم جماعتیں ہیں ان میں جو ہے اتفاق نظر نہیں آ رہا. نگراں وزیر اعظم کے نام کو لے کر جو ہے مختلف نام جو ہے ان پہ غور کیا جا رہا ہے. ذرائع کے مطابق یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ نگراں وزیر اعظم کے لیے حکومت اور اتحادیوں میں مشاورت جو ہے وہ جاری ہے. مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف اور آصف علی زرداری جو ہیں کئی بار مشاورت کر چکے ہیں, لیکن اسٹل نام ابھی تک جو ہے وہ فائنل نہیں ہوا. یہ بتایا جا رہا تھا کہ ویڈنسڈے کو ایک اہم اجلاس ہونا تھا, اس اجلاس میں جو ہے ایک نام فائنل کیا جانا تھا, لیکن ابھی بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ اجلاس تو ہوا لیکن حتمی نام جو ہے ابھی تک نہیں جو ہے فائنل کیا گیا. اس میں قطع کلامی کے لیے معذرت, آپ کو کیا لگتا ہے جو اتفاق نہیں ہو پا رہا, ڈیڈ لاک آیا ہوا ہے, اس سے ڈیلے تو ہوگا, لیکن یہ کتنا انٹینشنل یا پھر کتنا اتفاقاً آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ایکچولی یہ ایگریمنٹ نہیں ہو رہی, یا پھر اس کے اندر کچھ مرضی بھی ہے کہ جتنا ڈیلے کر سکتے ہیں کریں؟ دیکھیں سچویشن کچھ اسی طرح کی بنائی جا رہی ہے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سچویشن بنائی جا رہی ہے, جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ نئی مردم شماری کی جائے اور اس کے بعد جو انتخابات کرائے جائیں. تو بہت سی ایسی پارٹیز ہیں جو نئی مردم شماری کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی ہیں. تو اگر نئی مردم شماری کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا ہے تو اچھا, اسما سے ہمارا رابطہ تھوڑا کٹ گیا ہے, ہمیں آواز کلیئر نہیں آ رہی. بہت بہت شکریہ اسما شوکت ہمیں وقت دینے کے لیے. بہت اچھے طریقے سے آپ نے الیبریٹ کیا کہ جہاں جہاں اتفاق نہیں ہو رہا, جس چیز پہ کنفرنٹیشن ہو رہی ہے, ہر پارٹی کا ایک اپنا مطالبہ ہے, ہر پارٹی کا اپنا ایک اعتراض ہے, ہر پارٹی بڑی اوریجنل جا رہی ہے اس معاملے میں کہ ہمیں اس چیز سے ایشو ہے تو ہمیں اس چیز سے ایشو ہے. اوور آل سچویشن ہے کہ عوام جب اس سائڈ پہ بیٹھ کے دیکھ رہی ہے, وہ یہ دیکھ رہی ہے کہ یہ تو بات بن نہیں رہی, میرا مطلب ہے یہ تو کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا.
ہم نے تکے بھی مارنے ہیں, ہم نے تھوڑی بہت شرطیں بھی لگانی ہیں اس ویڈیو میں, کب ہوتی ہیں الیکشن, کون ہوتا ہے نگراں وزیر اعظم, کون آگے لے کے چلتا ہے, کب تک وہ ہوتا ہے. ہم تو زیادہ یہی کر سکتے ہیں نا, ہم تکے مارنا شروع کر دیتے ہیں کہ بھئی میرے خیال سے یہ حکومت جو ہے نا اس وقت تک جائے گی, میرے خیال سے جو آنے والا ہے نا وہ ہوگا, میرے خیال جو پی ٹی آئی ہے نا وہ اب یہ کرے گی, میرے خیال سے جو پی ٹی آئی کی ڈی فیکٹو نکل رہی ہیں جو ساری پارٹیز وہ اب یہ کریں گی. گیسز جس کو کہتے ہیں نا گیسٹمیٹ, ساری گیسٹمیٹس چل رہی ہیں. اینڈ ہم 10-15 گیسٹمیٹ کر لیتے ہیں. اب میں صحافیوں کے حوالے سے تھوڑی سی بات کروں, میں اپنی بھی بات کر رہا ہوں, ہم 10-15 مار لیں گے گیس, ہم پریڈکشن مار لیں گے, ان میں سے 1-2 تو ٹھیک ہو ہی جائیں گی, اور جب وہ 1-2 ٹھیک ہو جائیں گی پھر ہم کہیں گے دیکھا ہمیں آپ کو بتایا تھا اس پروگرام کے اندر. یہ ہمارا طریقہ ہوتا ہے. تو یہ میں اسکرین پہ آ کے آپ کو بتا رہا ہوں, پتہ اس وقت کسی کو بھی نہیں ہے ایگزیکٹلی کہ کیا ہوگا, کیونکہ یہ جو کانفلکٹ چل رہا ہے یہ بہت زیادہ ڈیلے کرے گا. ساتھ ساتھ ایک اور چیز فیچر کرنے کی ضرورت ہے کہ سیکیورٹی کی سچویشن بھی بڑی ڈپینڈ کرتی ہے اس چیز کے اوپر, اور سیکیورٹی اگر مینٹین کر سکیں گے ہم اور اسٹیبلٹی اس میں رہے گی, تھوڑا بہت امن و امان کا ایک ماحول رہے گا, تو پھر جا کے الیکشن کا بھی ماحول بنے گا. تو یہ چیز بھی بیچ میں آ کے اس کو تھوڑی بہت ڈیٹر کر سکتی ہے. ہم نے میک شور کرنا ہے سیکیورٹی بھی ٹھیک رہے, ہم نے میک شور کرنا ہے کہ پارٹیز کا آپس میں ایک اتفاق بھی ہو, اور ساتھ ساتھ ہم نے میک شور کرنا ہے کہ جو معاشی حالات ہیں اس سب کے دوران اتنی بڑی اب ہٹ نہ لیں, ہم افورڈ نہیں کر سکتے. معاشی کے حالات کے حوالے سے بھی ہم بات کریں گے, لیکن ایک وقفے کا ہمارے پاس ایک وقت ہے اس وقت. ہم نے بریک پہ جانا ہے لمحہ خبریہ کے اندر. میرا نام ہے کیوان حامد, وی ول بی رائٹ بیک آفٹر اے شارٹ بریک. ویلکم بیک ٹو لمحہ خبریہ, میرا نام ہے کیوان حامد, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کیرو ٹیلی ویژن. بات کر رہے تھے ہم حکومت کی, بات ہم نے کی تھوڑی بہت, ہم نے ایکس کی, ٹویٹر کی, برٹش ہائی کمشنر جو نہیں آئی ہیں اس کے حوالے سے بھی ہم نے بات کی. فارچونیٹلی انفارچونیٹلی اب ہم نے مہنگائی کی طرف بھی جانا ہے نا, میرا مطلب ہے مہنگائی کی طرف ویسے ہی سب کچھ جا ہی رہا ہے, تو ہم بھی ٹاپک کے حوالے سے مہنگائی کی طرف جائیں گے. اور اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں سیرش قریشی, سینئر جرنلسٹ ہیں, ان سے ہم گفتگو کریں گے. سیرش السلام علیکم. وعلیکم السلام کیوان, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک, بہت بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے. سیرش ہمیں بتائیے, ویسے تو بڑی بڑی پریڈکشن ہوتی ہے کہ جیسے الیکشن قریب آ رہی ہوتی ہے تو ریلیف پیکیجز آتے ہیں نا تاکہ الیکشن کیمپیننگ شروع ہو جائے, اور عوام کے لیے کچھ ایسے سٹنٹ مارے جاتے ہیں حکومت کی طرف سے تاکہ آئندہ آنے والی الیکشنز میں ووٹر بینک بھی بنے. لیکن یہ جو مہنگائی کا ایک رجحان ہے, بجلی سے دیکھ کے پیٹرول سے لے کے لوڈ شیڈنگ بھی بیچ میں آ گئی, ساری چیزوں کی پرائسز اوپر جا رہی ہے, یہ تو ان کی پاپولیرٹی کے لیے تو اچھی چیز نہیں ہے. تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ ایمان سم ٹائمس میرا خیال ہے کہ کچھ ڈیسیژنس ایسی لینی پڑتی ہیں جو آپ کو اپنی پالیٹکس سے اوپر رکھ کے سوچ کر لینی پڑتی ہیں, اور میرا خیال ہے یہ ڈیسیجن انہیں میں سے ایک تھی. بیکاز چاہتے نہ چاہتے ہوئے بھی ووٹ بینک تو سرٹنلی جو گورنمنٹ لیڈنگ پارٹی ہے اس وقت الائنس کی, اس کا تو افیکٹ ہوگا ہی ہوگا. لیکن یہ پرائسز جو بڑھانی تھی, ظاہر ہے آئی ایم ایف سے ابھی ہم لوگوں نے جو ہمارا معاہدہ ہوا ہے اس میں یہ ہماری کمٹمنٹ تھی کہ ہم نے بڑھانی تھی, تو یہ تو بڑھانی تھی. تو ظاہر ہے عوام ایکچولی مہنگائی کی چکی میں اتنی آلریڈی پسی ہوئی تھی کہ اس وقت اس کے لیے ایک دم سے یہ جو ہے جھٹکا برداشت کرنا کافی مشکل ہے. لیکن اب کیا کیا جا سکتا ہے, بڑھ گئی ہیں تو سہ رہے ہیں بیچارے عوام, اور کیا کریں. لیکن اس کے ساتھ اب باقی ساری چیزیں بھی کنیکٹڈ ہیں. یہ ٹائم لائن ہے الیکشنز کی, پھر نگران وزیر اعظم کے حوالے سے بھی ایک چل رہی ہیں باتیں, اور کانفلکٹ بھی, ڈیڈ لاک بھی آیا ہوا ہے. تو یہ چیزیں تو ڈیلے کو بھی میرے خیال سے مزید کریں گی, جسٹیفائی کریں گی کہ ابھی کچھ حالات ایسے ہیں مہنگائی کے حوالے سے بھی, سیکیورٹی کے حوالے سے بھی, کہ جو ٹائملی الیکشنز ہونے کا جو ایک امکانات ہیں وہ بڑے کم اور بلیک ہوتے جائیں گے وقت کے ساتھ ساتھ. آپ کہہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. بیکاز جیسے ہم سب کو بھی یہ اندازہ ہے کہ اس وقت یا جو ٹائم لائن گیون ہے اس کا الیکشن ہونا پی ایم ایل این کی فیور میں تو بالکل بھی نہیں جائے گا. بیکاز ان کے ووٹ بینک کو ایک بہت بڑا ڈنٹ پڑا ہے مہنگائی کی صحت کی وجہ سے, اور چونکہ پرائم منسٹر بھی انہیں کے ہیں اور فائنانس منسٹر بھی انہیں کے, تو یہ ہو سکتا ہے. لیکن سورسز یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ آئی ایم ایف نے جو جن کا معاہدہ ہوا ہے اس میں یہ شرط دی تھی کہ جو الیکشنز ہیں وہ آن ٹائم کروائے جائیں. اچھا سیرش, اس میں مجھے بتائیے, عوام اس چیز کو, بینگ اے جرنلسٹ آپ بہتر جانتی ہیں, جب آپ ایک ہارڈ اینڈ فاسٹ فیکٹس لے کے آتی ہیں سامنے اور عوام کا اس پہ رسپانس بھی ہوتا ہے, عوام اس کو کیسے پرسیو کرے گی ان ٹائمز کے اندر؟ کیونکہ کافی عرصے سے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ نوز ڈائیو سچویشن ہے اکانومی کی, اور الیکشنز بھی اب قریب ہیں, اور پارٹیز کی آپشنز اس حوالے سے بڑی کو کم ہو گئی ہیں ہمارے پاس, اور یہی جو دو پارٹیز ہیں یہی انوالوڈ ہیں گورنمنٹ کے اندر, پی ڈی ایم کے تحت. تو اب وی ڈونٹ ریئلی ہیو اے چوائس ایز سٹیزنز آف دا کنٹری کہ اب ہم کس کے پاس جائیں. یہ آپ نے کافی آن پوائنٹ بات کی ہے کہ آبویسلی میجر جو
पार्टीज अब हैं चॉइसेस में, वो ये 2 पार्टीज ही हैं, और इलेक्शन नहीं भी हो रहे तो भी यही पार्टीज हैं, और इलेक्शन हो भी गए तो भी मोर और लेस आगे पीछे करके इन्हीं पार्टीज में आए। तो अब जो भी ये सिचुएशन बन रही है, इसमें अगर हम लोग फोर्स ही कर सकें तो मोस्ट प्रोबेबली चलाना इन्हीं पार्टीज में है सिस्टम। तो कॉन्टिन्यूएशन के लिए मे बी, जैसे पहले भी पाकिस्तान में एक लंबे अर्से तक 2 पार्टी सिस्टम ही चलता रहा, तो उसी की में भी कॉन्टिन्यूएशन में चलते हुए, लेकिन अब क्योंकि पाकिस्तान को काफ़ी बेल आउट पैकेजेस मिल रहे हैं, IMF से भी मिल गया है, और अगर ऑन टाइम इलेक्शन हो जाते हैं तो इकॉनमी का रिवाइवल बेसिकली उनके ऊपर ही डिपेंड करता है। बहुत बहुत शुक्रिया सहज कुरैशी, हमें वक्त देने के लिए, अपनी इनलाइटनिंग विद अस विद योर ओपिनियन एज वेल। बहुत बहुत शुक्रिया K2 टेलीविजन और लम्हा खबरिया को वक्त देने के लिए। इकॉनमी के हवाले से भी बात करी ख़वातीन हज़रात, हमने थोड़ी बहुत ज़रूरी थी, मुझे पता है फेवरेट भी है हमारा ये सब्जेक्ट, और साथ साथ हम ये बातें सुन के बड़े गमज़दा भी हो जाते हैं, बड़े डिप्रेशन में आ जाती है, लेकिन अब तक आदत भी हो चुकी है हमें इस डिप्रेशन की। एंड उम्मीद यही है कि आदतें अगर हमने लगानी है तो कुछ अच्छी चीज़ों की लगाए। अब स्पेशली जैसे मैंने शुरू में मेंशन किया, पाकिस्तान का महीना चल रहा है जी, 14 अगस्त आने वाली है। अगस्त में हम बहुत पाकिस्तान को सेलिब्रेट करते हैं, पुरानी अच्छी चीज़ें याद करते हैं और ढूंढते हैं कुछ ऐसी चीज़ें सेलिब्रेट करने वाली। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अभी भी काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो सेलिब्रेट की जा सकती हैं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अभी भी काफ़ी ऐसे पाकिस्तानी हैं जो मुल्क का नाम रोशन कर रहे हैं, बड़ी ऐसी चीज़ें हैं। लेकिन कुछ सोशल ईवल्स होते हैं जो ये सारा जो अच्छा काम है ना हमारा, ये इसके ऊपर पानी फेर देता है। एंड ये जो कुछ सोशल ईवल्स होते हैं, ये ग्लोबल लेवल पे भी ना सबसे ज़्यादा बड़ी अटेंशन भी लेते हैं, बिकॉज व्हेन इट कम्स टू ह्यूमन राइट्स, व्हेन इट कम्स टू बेसिकली जब इंसानियत की बात होती है, तो जब एक भी वाक़या कहीं आ जाए और वो थोड़ा बहुत सही तरीके से हैंडल अगर ना किया जाए या फिर उस पर प्रॉम्प्ट एक्शन ना लिया जाए, तो वो वाक़या बन जाता है रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द सोसाइटी। और अनफॉर्चुनेटली हमारी मीडिया मैनेजमेंट इस हवाले से इतनी अच्छी रही नहीं है। रीसेंट वाक़या की मैं बात करूँगा, जो एक डोमेस्टिक वर्कर हैं, उनके अब्यूज़ के हवाले से है, और उनके साथ जो ज़्यादती हुई है, जो एक जज हैं उनके घर में जो एक मुलाजमत कर रही थी, उनके साथ जो तशद्दुद हुआ है, दैट हैज़ टेकन द मीडिया बाय अ स्टॉर्म, टेकन द सोशल मीडिया बाय अ स्टॉर्म एज वेल, मोर देन कन्वेंशनल ट्रेडिशनल मीडिया। लेकिन इस हवाले से सबसे पहले आपको एक पैकेज दिखाते हैं, थोड़ी सी डिटेल्स आपके साथ शेयर करते हैं, फिर वापस आके इस पर थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नादिया जमील है। बच्चों से मुशक्कत करवाना गैर कानूनी है, अनएथिकल भी है और गैर कानूनी भी है। इट्स अ पनिशेबल ऑफेंस अंडर द चाइल्ड ट्रैफिकिंग लॉज। इसकी सजा दी जा सकती है। एक तो सबसे बड़ी बात है चाइल्ड लेबर लॉज हैं कि आपने एक बच्ची को रखा हुआ है घर पे काम करने के लिए, और आप लोगों के हाथ पांव टूटे हुए हैं कि आप लोग छोटे बच्चों को काम करने के लिए रखते हैं। शर्म नहीं आती आप लोगों को? मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट ये है कि खुदा के वास्ते छोटे बच्चों पर जुल्म करना, उनसे काम करवाना, उनसे मुशक्कत करवाना बंद कर दें। इट इज़ रॉन्ग। चाइल्ड लेबर इज़ रॉन्ग, इट इज़ इलीगल एंड इट इज़ एक्चुअली पनिशेबल अंडर द चाइल्ड प्रोटेक्शन लॉज। ये गैर कानूनी है। वो बच्ची रिजवाना, उसको इस वक्त जो है ICU में शिफ्ट कर दिया गया है क्योंकि उसकी हालत जो है बहुत बिगड़ गई है। कई दिनों से वो मेल न्यूट्रिशन है, उसको खाना नहीं सही से दिया इन्होंने। अगर आपको शक पड़े कि कोई बच्चा अंडर एज है और उससे मुशक्कत चाइल्ड लेबर करवाया जा रहा है, प्लीज़ रिपोर्ट इट टू द लोकल अथॉरिटीज़। पंजाब में तो 1121 है, आपके ऑम्बुड्समैन पर्सन है, जहाँ भी आप रिपोर्ट कर सकते हैं, थाना है, पुलिस स्टेशन है, आप रिपोर्ट कीजिए, आप उस क्राइम को दर्ज कीजिए। ये हमारा फ़र्ज़ बनता है। हम सब मिलके इस तरह की चीज़ों के ऊपर आवाज़ उठाएंगे तो ही आई थिंक हमारी आवाज़ वहाँ तक पहुँचेगी जहाँ पर पहुँचना ज़रूरी भी है, और वो लोग ऐसे केसेस के अगेंस्ट फिर एक्शन भी ले सकें। थैंक यू जी नाज़रीन, वेलकम बैक। आपने इन्फ्लुएंशियल सेलिब्रिटीज़ जो हैं, जो वॉइसेस ऑफ आवर सोसाइटी हैं, जिनकी आवाज़ सुनी जाती है, जिसमें सजल अली, मिशी खान, नादिया जमील इसके अंदर थी, उन्होंने अपनी आवाज़ उठाई है फॉर द राइट रीजंस, बट नॉट फॉर फॉर अ वेरी अनफॉर्चुनेट इवेंट। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सादिया सतार, उनसे बात करते हैं। उनका तजर्बा मीडिया के अंदर भी है, रेडियो के साथ भी उनका ताल्लुक़ रहा है, कन्वेंशनल मीडिया के साथ भी ताल्लुक़ रहा है। उनसे कमेंट लेते हैं इस वाक़े के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सादिया। वालेकुम अस्सलाम। सादिया, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। सादिया, इस पे थोड़ी बहुत आपकी कमेंट्री हमें चाहिए होगी। दिस इज़ डोमेस्टिक लेवल पे अब्यूज़ भी है, लेबर का अब्यूज़ भी है,
चाइल्ड लेबर भी इसके अंदर है और एक बहुत पावरफुल फैमिली की इसके अंदर इन्वॉल्वमेंट है. सो दैट इज़ वाई इट नीड्स टू बी ब्लोन आउट ऑफ प्रोपोर्शन एज वेल. तो आप क्या कहेंगी इसके हवाले से कि हमने कब अपनी जिम्मेदारी का मुजाहरा करना है इन आवर ओन पर्सनल कैपेसिटी पाकिस्तानी होने के नाते? जी बिल्कुल ऐसा ही है. एक बहुत ही हार्ट रेंचिंग, दिल दहला देने वाला वाकया है और बहुत अरसे से ऐसे वाकयात, अभी आपने जो पैकेज चलाया उसमें नादिया जमील, सजल अली और मिशी खान और बहुत सारे ऐसे लोग, इन्फ्लुएंशियल लोग थे जिन्होंने इसके ऊपर बात की है. लेकिन रीसेंट पास्ट में हम लोग ट्विटर पे, नादिया जमील और हम लोग मिलकर एक ट्विटर स्पेस भी कर रहे थे, तो इससे हमने काफ़ी डिटेल से बात की. और जो मुझे लगता है कि हम लोग शायद वी हैव फेल्ड आवर चिल्ड्रन, बिकॉज जब चाइल्ड लेबर की बात होती है, जब डोमेस्टिक वायलेंस की बात होती है, डोमेस्टिक अब्यूज़ की, बच्चों की खास तौर पे बात होती है, तो इतने सारे केसेस पास्ट में भी रहे और उनको हमने शायद उस तरह से फॉलो अप नहीं किया, विच आई थिंक इज इनएविटेबली इम्पोर्टेंट. अब यहाँ पर एक बहुत ही इन्फ्लुएंशियल फैमिली, जैसे कि आपने खुद भी जिक्र किया, मतलब मैं एज अ पेरेंट, मैं एज अ पर्सन, मैं एज अ जर्नलिस्ट, मैं एज अ पाकिस्तानी, मैं एज अ ह्यूमन बीइंग, आई एम टोटली आई एम शॉर्ट ऑफ वर्ड्स. आप उस बच्ची की हालत देखें, आप उसकी वीडियो देखने के काबिल नहीं है. अल्लाह ताला उस बच्ची को सेहत दे, अल्लाह करे इंशाल्लाह वो ठीक हो जाए. लेकिन इसके बावजूद जो चाइल्डहुड ट्रॉमा है, हु इज गोइंग टू बी रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, उसको आप किस तरह से रीपे करेंगे उस बच्चे को. एंड राइट नाउ व्हेन आई एम स्पीकिंग टू यू, तो पता नहीं कितने और सारे बच्चे खुदा न खास्ता ऐसे हालात में हैं. तो पहले तो मैं आपको, आपके चैनल को, आपकी पूरी टीम को इस बात के ऊपर एक्नॉलेज करना चाहूंगी कि ये वो इशू है जिसके ऊपर हमारे प्राइम टाइम शोज में बात होनी चाहिए, रेगुलरली होनी चाहिए, लोगों को अवेयरनेस मिलनी चाहिए, पेरेंट्स को भी बताना चाहिए. और इसमें उस बच्ची के अलावा मुझे तो तकरीबन सभी लोग कसूरवार दिखते हैं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है हम सब के लिए कि इतनी अवेयरनेस हो कि लोगों को पता हो कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस स्ट्रांग हैं. उसके अलावा जिस चीज़ के ऊपर हम लोगों का दिल बहुत ज़्यादा खफा है और हम ये सोचते हैं कि वाई एग्जैक्टली एक बेल फिर दूसरी बेल और चीज़ें नज़र आ रही हैं, तो वो ये वाली चीज़ों के ऊपर आवाज़ उठाएंगे नहीं तो खुदा न खास्ता आज ये बच्ची है, कल खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे कोई और भी इसका निशाना बन सकता है. बहुत बहुत शुक्रिया साजिद सितार हमें वक्त देने के लिए एंड शेयरिंग योर ओपिनियन विद अस. एंड इट्स इंपॉर्टेंट दैट वी कीप टॉकिंग अबाउट इट. बहुत जिम्मेदारी के साथ आपने जो आपका अल्फाज का चुनाव तो भी बड़ा ज़रूरी होता है ऐसे मामलात के अंदर कि वी यूज़ द राइट वर्ड्स टू क्रिएट एन इन्फ्लुएंस एंड क्रिएट द सेंसिटाइजेशन रिगार्डिंग सच इंपॉर्टेंट टॉपिक्स. एंड आवाम को अंदाज़ा होना चाहिए कि ये चीज़ें हमें फ़िक्र करनी चाहिए चीज़ों के वजह से. हमारी सोसाइटी के अंदर ये जो सोशल ईवल्स हैं, जैसे मैंने शुरू में मेंशन किया, ये ग्लोबल लेवल पे आपके मुल्क का नाम बदनाम करते हैं. ये सिर्फ एक घर का मामला नहीं है, ये सिर्फ एक मोहल्ले का मामला नहीं है, आपके मुल्क का मामला है. और ये चीज़ें ही जब रिप्रेजेंट कर रही हों आपके मुल्क को और आपके मुल्क की आवाम को, तो फिर ये आपकी अपनी भी जिम्मेदारी बन जाती है. सो जितनी हम आवाज़ उठाएं, उस आवाज़ के ऊपर जितना हम एक्शन ले सकते हैं इन आवर ओन पर्सनल कैपेसिटी. ये कहना बिल्कुल काफ़ी नहीं है कि भाई मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तो बिल्कुल एक आम सा आदमी हूँ, मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता. इसके हवाले से मेरे ख्याल से एक पाकिस्तानी होने के नाते, सिटीज़न ऑफ द कंट्री होने के नाते, जितनी अपनी राइट्स का इस्तेमाल लेंगे आप, फ्रीडम ऑफ स्पीच का इस्तेमाल लेंगे आप, जिम्मेदारी के साथ लेंगे, तो उसका असर तो होगा ही होगा. तो ये हमें इस जंग को बरकरार रखना है ताकि ये सोशल ईवल्स इरेडिकेट हों हमारी सोसाइटी से. अभी हमने एक वक्फे पे जाना है लम्हा खबरिया में. वक्फे से वापस आने के बाद कुछ और गुफ्तगू करेंगे कुछ और मौज़ूआत के हवाले से. वी बी राइट बैक. वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक. आप तो देख रहे हैं लम्हा खबरिया. मेरा नाम है केमान हामिद. ख़वातीन और हज़रात, हमने हर मौजू के हवाले से बात तो कर ली, काफ़ी अनफॉर्चुनेट इवेंट्स की भी बात कर ली, महंगाई की भी बात कर ली. हमने जो कन्वेंशनल टेलीविज़न के ऊपर कुछ टॉपिक्स होते हैं ना जिस पे बड़ी गुफ्तगू हो रही होती है, हमने कर तो लिया, हमने अपने अंदाज से की है, लेकिन उसको जब आप देखते हैं जाते हुए सोशल मीडिया की तरफ, तो वो एक और अंदाज़ होता है, उसकी मार्केटिंग भी फ़र्क होती है. एंड देन व्हेन वी स्पीक ऑफ मार्केटिंग, तो हमें ये भी मद्देनज़र रखना चाहिए कि हम अपनी मुल्क की मार्केटिंग कर रहे होते हैं साथ साथ रिगार्डिंग द टॉपिक्स दैट वी चूज़ टू डिस्कस और प्रेजेंट और क्रिएट कंटेंट ओवर ऑन डिजिटल मीडिया फॉर दैट मैटर. इस हवाले से हमारे साथ एक एक्सपर्ट मौजूद हैं जो मार्केटिंग के एक्सपर्ट हैं, डिजिटल मीडिया को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, उसके साथ साथ एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी हैं विद अ वेरी हेफ्टी फॉलोइंग एट द सेम टाइम. एंड बहुत गहरी नज़र है इनकी इन सारे टॉपिक्स के हवाले से जो अक्सर वैसे हम न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स के ऊपर भी डिस्कस कर रहे होते हैं, लेकिन संजीदा अंदाज में हम डिस्कस कर रहे होते हैं. इनका तरीकाकार कुछ ऐसा है कि ये उसको थोड़ा मज़ाहिया अंदाज में डिस्कस करते हैं और इस सॉफ्ट मीडिया के ज़रिए उसका असर भी बहुत ज़्यादा होता है. हमारे साथ मौजूद है अदील आसिफ. अदील, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए. थैंक यू सो मच इमरान, बहुत बहुत शुक्रिया फॉर हैविंग मी और बहुत अच्छा लगा. और जी प्लीज अदील, मैं आपसे जानना चाहूँगा रिगार्डिंग दिस मार्केटिंग दैट आई टॉक अबाउट. अब कंसिडरिंग दैट पाकिस्तान इटसेल्फ, द आइडेंटिटी ऑफ पाकिस्तान इज़ अ प्रोडक्ट,
جس کی بڑی پازیٹیو مارکیٹنگ ہونے کی ضرورت ہے. ایز پاکستانی ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم سوشل میڈیا پہ بھی اپنے پرسنل اکاؤنٹس کے ذریعے بے شک یا پھر اپنی انفلوئنس کے ذریعے اچھی مارکیٹنگ کریں اپنے ملک کی اور اپنی ملک کی ساری چیزوں کی. تو اس حوالے سے اس وقت ہماری سوشل میڈیا کا ڈیجیٹل میڈیا کا کلچر کیسا ہے؟ اچھا کیون سوری، جو بیسکلی مارکیٹنگ کی کور ڈیفینیشن ہے نا، وہ کہتی ہے، فلپ کارٹر جو آتھر ہیں جن کی ایک بہت مشہور بک بھی ہے، وہ کہتے ہیں کریشن اینڈ آئیڈینٹیفیکیشن آف نیڈس اینڈ وانٹ. اب جو آئیڈینٹیفیکیشن آف نیڈس اینڈ وانٹ ہے وہ ہمیشہ آڈینس کی ہوتی ہے. تو اب جس معاشرے کی جو بھی آڈینس کی ڈیمانڈ ہو، جب آپ اس کی ڈیمانڈ کو لوگوں کے اکارڈنگ پورا کرتے ہیں، اور جو بھی آپ نے بات کی کہ ٹی وی کی چیز، جو براڈ کاسٹ میڈیا کی چیز سوشل میڈیا پہ آتی ہے تو وہ ڈفرینٹ طریقے سے چلتی ہے، اس کی پرسیپشن ڈفرینٹ ہوتی ہے، اس کو مارکیٹ کرنے کا طریقہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. اسی وجہ سے کیونکہ جو براڈ کاسٹ میڈیا کی آڈینس ہے وہ ڈفرینٹ ہے، جو سوشل میڈیا کی آڈینس ہے وہ ڈفرینٹ ہے. وہ کنٹینٹ کو کسی اور طریقے سے دیکھنا چاہتے ہیں، وہ میسج کو کسی اور طریقے سے دیکھنا چاہتے ہیں. تو اس طریقے سے جب ہم جو براڈ کاسٹ میڈیا کا میسج ہوتا ہے اس کو ہم سوشل میڈیا پہ لے کے آتے ہیں، تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس کو بہت زیادہ کریٹو کر دیں. جو براڈ کاسٹ میڈیا کے ڈونٹس ہیں، جو سوشل میڈیا کے ڈونٹس نہیں ہیں، وہ یہاں پر ہم اپلائی کرتے ہیں اور اس کا رزلٹ اچھا نکل آتا ہے. لوگوں کو چیزیں پسند آتی ہیں اور وہ سم ٹائم ٹرینڈس کے اندر اڈاپٹ ہو جاتی ہیں، اور سم ٹائم تو کچھ ایسے ہوتا ہے کہ سوشل میڈیا پہ ٹرینڈس جنریٹ ہو جاتے ہیں جو کہ براڈ کاسٹ میڈیا کو پک کٹنگ یو مجھے اس ڈونٹس کے حوالے سے بتائیں، اس ڈونٹس میں ایتھکس کتنی کمپرومائز ہوتی ہیں؟ honestly ethics اور مارکیٹنگ میرے اکارڈنگ میں I may be wrong but ethics اور مارکیٹنگ دونوں سیپریٹ چیزیں ہیں. ایتھکس کا کوئی رول نہیں ہے مارکیٹنگ کے اندر، اور ہر چیز جو ہے وہ مارکیٹنگ ایوالو کر رہی ہوتی ہے. اگر آپ اپنے کمپیٹیٹر کے کلائنٹس کو گریب کر رہے ہیں، ان کے خلاف مارکیٹنگ کیمپین بنا رہے ہیں، تو آپ کے لیے ایتھیکل ہے، ان کے لیے ان ایتھیکل ہے، تو یہ ریلیٹیو ہے. تو آنیسٹلی ایتھکس تو اس ٹائم پہ میٹر نہیں کرتے. ہاں کرنٹلی جو ابھی 2018 کے بعد ایک بہت بڑا شفٹ آیا خاص کر کے پاکستان کے سوشل میڈیا پہ، اور وہاں پر تو ایتھکس کی مثالیں آپ کے سامنے ہی ہیں. ہم لوگ تو اس کا شکار ہیں بہت زیادہ. ایون کہ آپ کہیں پر بھی کوئی بھی کسی کا کامنٹ کھول لیں، آپ کو وہاں پر پتہ لگ جائے گا کہ ہم کس کمیونٹی سے بلانگ کریں. اور آئی ڈونٹ تھنک سو کہ انڈیا میں اور دوسرے ممالک میں یہ کچھ ہو رہا ہے جو پاکستان نے اڈاپٹ کر لیا. ٹیکس می ٹو دا نیکسٹ کویسچن از ویل، یہ جو اوور پولیٹیسائز ہوگی ہماری سوشل میڈیا کی عوام اسپیشلی، اس کا کوئی حل ہے یا پھر دس از دا رائٹ وے ٹو گو؟ ٹھیک ہے پولیٹیکل اویئرنیس ساتھ ساتھ آ رہی ہے، اٹ از ایجوکیشنل، بٹ اس اوور پولیٹیسائز انوائرمنٹ کے اندر آئی ڈونٹ سی اینی گروتھ آف آر کمیونٹی اور آر سوسائٹی فار دیٹ میٹر. سوسائٹی از آلریڈی پولرائزڈ. یہاں پر تو آنیسٹلی میرے مطابق، میری اپنی پرسنل اوپینین کے مطابق، جو ہم لوگ جو اپنی اسٹوڈنٹ لائف میں تھے تو ہمارے سبجیکٹس تھے جن کو ہم پولیٹیکل سائنس بولتے تھے، اور پالیٹکس کی کلاسز ہوتی تھی. پھر ایک لیفٹ ونگ آف پالیٹکس ہے، ایک رائٹ ونگ آف پالیٹکس ہے. تو یوزلی اب تو پاکستان میں حالت میں ہے کہ اگر کسی سے پوچھو کہ یار تم لیفٹ ونگ آف پالیٹکس کو سپورٹ کرتے ہو رائٹ ونگ کو، تو ان کو کسی نے بتایا تھا کہ لیفٹ اور رائٹ کچھ نہیں ہوتا، رائٹ اور رانگ ہوتا ہے. تو جو آپ کی بیسکس بلڈ ہونی ہوتی ہیں، لائک جو آپ کی لرننگ ایج ہے جو کہ 15 سے 20 سال یا 25 سال تک ہے، جو خاص کر کے نوجوان ہیں جو انفلوئنس کرتے ہیں اور بہت زیادہ بات کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ، آنیسٹلی ان کو پالیٹکس کے بارے میں اس طریقے سے نالج تو نہیں تھا، لیکن انہوں نے جب اب جو ان کی سمجھ میں آیا، جو ان کی انٹرپریٹیشن تھی، انہوں نے اس کو پھر آگے انڈورس کرنا شروع کر دیا. اور وہ چیزیں شاید آپ نے کبھی زندگی میں ایچ آر کی ٹریننگ دیکھی ہو کہ ایک میسج ہوتا ہے اور وہ جب میسج فلوٹ ہوتا رہتا ہے تو وہ چینج ہو جاتا ہے، آخری بندے تک پہنچتا تو میسج ٹوٹل چینج ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے کمیونیکیشن بھی ایسی ہی ہوتی ہے کہ جب میں آپ سے کوئی چیز کمیونیکیٹ کر رہا ہوں اور وہ کوئی بندہ سن رہا ہے آپ سے، تو وہ اپنے انداز میں پریزنٹ کرے گا. اب اس کا جو انٹلیکچوئل لیول ہے، وہ جس کینوس میں پلے کر رہا ہے وہ اسی کینوس سے اس کو انڈورس کرے گا، اور آخر میں وہ میسج جب سوشل میڈیا پہ وائرل ہوگا تو وہ ایک ڈفرنٹ سٹوری ہوگی. تو عدیل آپ کو لگتا نہیں ہے جو سوشل ایونٹس ہماری سوسائٹی کے اندر ابھی بھی ایگزسٹ کرتے ہیں، جس میں فیک نیوز، ڈس انفارمیشن بہت جلدی وائرل بھی ہوتی ہے، اس کو ایکسپلائٹ نہیں کر رہے کافی ہمارے جو سوشل میڈیا کے انفلوئنسرز ہیں جن کی ایک آواز ہے اور سنی بھی جاتی ہے؟ اب بیسکلی میں تھوڑا سا اس کو تھوڑا سا ڈریگ کروں گا. دیکھیں بزنس میں ایک چیز ہوتی ہے جس کو ہم بولتے ہیں اسٹریٹجک بزنس یونٹس. اب اسٹریٹجک بزنس یونٹس ہوتے ہیں کہ اگر ہم کسی بھی ایک پیرنٹ کمپنی کو پکڑیں گے، اس کے نیچے کافی زیادہ برانڈس ہوتے ہیں. اب ہوتا ہے کہ پیرنٹ کمپنی کے نیچے جتنے بھی برانڈ ہو گئے وہ اس کے لیے پروفٹ میکنگ کر رہے ہوتے ہیں، وہ انڈورسمنٹ اسی برانڈ کی کر رہے ہوتے ہیں. لائک ایک ہی کمپنی کی 2 گاڑیاں ہوتی ہیں اور ان کا کمپٹیشن ہوتا ہے آپس میں. تو ہوا اس طریقے سے کہ لوگوں، میں نے آپ سے بولا کہ کریشن اینڈ آئیڈینٹیفیکیشن آف نیڈس اینڈ وانٹ. اب وہ نیڈس اینڈ وانٹ جن آڈینس کی تھی نا، وہ آڈینس سننا چاہتی ہے
धमाकेदार कंटेंट, वो चाहती है मसाले हो बहुत ज्यादा, किसी की ट्रोलिंग होती हो हर वक्त वहां पर, वो उसको एंजॉय करते हैं। तो हुआ इस तरीके से कि जब जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स थे उन्होंने देखा कि अगर हमारा कारोबार ही नेगेटिव न्यूज से चल रहा है और अगर हम फेक स्टोरी लगाते हैं और वो चल पड़ती है और हमें अर्निंग स्टार्ट हो जाती है, तो उन्होंने फिर अपने नीचे एज अ पेरेंट ब्रांड काफी ज्यादा चैनल्स बनाए, उन पे इन्वेस्टमेंट की, और उनका काम ये होता है कि डेली बेसिस कोई फेक न्यूज बनाते थे, जनरेट करते हैं। सही है, बहुत बहुत शुक्रिया दिल आसिफ, लवली टॉकिंग टू यू, वेरी इनलाइटनिंग कॉन्वर्सेशन, बड़ी मज़े की बात है आपने हमारे साथ शेयर की, कुछ टर्मिनोलॉजी से भी आपने आगाह किया हमें, एंड यही अवेयरनेस है, यही कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में आपके आवाम को पता भी होना चाहिए। बिल्कुल टेम्पटेशन होती है नंबर्स की, मार्केटिंग का मतलब ही वही है, अगर मनी मेकिंग इसके अंदर अटैच हो जाती है तो आपकी टेम्पटेशन बढ़ जाती है, लेकिन फिर एक मॉरल ऑब्लिगेशन भी होती है, एक जिम्मेदारी भी होती है, वो जिम्मेदारी को निभाना भी होता है कि कभी कभार वी हैव टू मेक अ फ्यू सैक्रिफाइसेस फॉर द बिगर कॉज। ये अब कॉन्सेप्ट बड़ा पुराना हो चुका है, बड़ी ओल्ड स्कूल सोच है, लेकिन उम्मीद यही है कि अब थोड़ा बहुत हम भी इंडिविजुअल लेवल पे कुर्बानियाँ देना शुरू करें ताकि बिगर कॉज का फ़ायदा हो। बिगर कॉज क्या है? हमारा मुल्क है भाई, हमारी मुल्क की इज़्ज़त है, उसका नाम है, उसकी रेपुटेशन है। तो अगर हम इन टेम्पटेशंस के अंदर फॉर मार्केटिंग पर्पसेस, मोनेटाइजिंग पर्पसेस अगर हम टेम्प्ट हो जाते हैं और उसी ऑडियंस को केटर करते रहते हैं, क्योंकि वो बहुत पुराना कॉन्सेप्ट चलता आ रहा है, सोशल मीडिया से भी पुराना चलता आ रहा है, टेलीविज़न पे भी बहुत कहा जाता था पहले कि जो दिखता है वो बिकता है, एंड सिंस देर आर मोर आई बॉल्स, ज़रूरी नहीं है कि दैट जस्टिफाइज द कंटेंट टू बी द राइट कंटेंट। कभी कभार हमें ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए और अच्छा कंटेंट दिखाना चाहिए जिससे आवाम को फ़ायदा हो। वो सर्विस टू द सोसाइटी वाला जो कॉन्सेप्ट है वो बड़ा हमारे एटलीस्ट मीडिया, सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ही वेग पीछे जाना शुरू हो गया है, एंड उस पर हमें इतनी ज़्यादा एक्टिविटी नज़र नहीं आ रही है। आखिरी टॉपिक की तरफ चलते हैं, यही सोशल इवल्स के हवाले से अनफॉर्चुनेटली, जिसमें जेंडर बेस्ड वायलेंस के ऊपर से हम बात करेंगे। एंड जेंडर बेस्ड वायलेंस पे अगर हम बात करें तो काफ़ी ज़्यादा केसेस बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा रेप केसेस भी हैं, लेकिन एट द सेम टाइम जैसे शुरू में भी बीच में भी एक मेंशन मैंने किया कि मीडिया पे इतनी ज़्यादा इस तरह की बातें होती नहीं हैं, फॉर दैट मैटर इतनी रेटिंग भी नहीं होती, इतनी व्यूअरशिप भी नहीं होती ऐसे टॉपिक्स की। सोशल मीडिया पे बिल्कुल होती है, उसका तरीकाकार थोड़ा फ़र्क होता है, लेकिन उस पर पेरेंटल गाइडेंस तो छोड़े, लेकिन काफ़ी कुछ सेंसर भी करना पड़ जाता है, क्योंकि हर बच्चे के लिए कंजम्पशन सही नहीं होती उसकी हवाले से। लेकिन टेलीविज़न मीडिया के ऊपर उसके इन्फ्लुएंस को मद्देनज़र रखते हुए, और फॉर दैट मैटर बाकी ट्रेडिशनल मीडिया है उसको इन्फ्लुएंस को मद्देनज़र रखते हुए हमें इन टॉपिक्स के हवाले से कैसे बात करनी चाहिए, इस हवाले से हमारे साथ मौजूद है दुरे अकरम, शी इज़ अ जर्नलिस्ट हरसेल्फ, एंड इस पर उनकी कॉमेंट्री लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम दुरे। अस्सलाम वालेकुम जी, हाउ आर यू कायवान? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। दुरे, मुझे बताइए इस टॉपिक के हवाले से, जो जेंडर बेस्ड वायलेंस है, बड़ा टैबू सब्जेक्ट भी है, हम कंफर्टेबल भी नहीं होते इसके हवाले से बात करते हुए। हाउ डू वी एड्रेस दिस इशू विदाउट टॉकिंग अबाउट इट? देखें जी, वेदर वी लाइक इट और नॉट, 2021 में 5200 रेप्स कमिट हुए थे। ये HRCP कहते हैं, इंडिया नहीं कह रहा, इजराइल नहीं कह रहा, पाकिस्तान की ह्यूमन राइट्स कमीशन रिपोर्ट कह रही है। लेकिन कन्विक्शन रेट इज लेस देन 3%। ओके, चाहे पार्लियामेंट हो, चाहे सीट्स ऑफ पावर हो, या चाहे स्ट्रीट पे चलने वाली आम खातून हो, नो वन इज सेफ एनीवेयर एट एनी टाइम। ये तो आपको समझना पड़ेगा। बिल्कुल, ये चीजें वो हैं जो हमें पता है। आप बात करते हैं कि इनके बारे में बात कैसे करनी है, इनके बारे में अवेयरनेस कैसे फैलानी है, और इनके ऊपर पॉलिसीज कैसे बनवानी है। बिल्कुल, That is where the media comes. That is where the conventional media comes. That is where the social media comes. And sadly, all of us have failed them miserably. ओके, अगर बात की जाए रेप केसेस की, तो ये हम it's a known fact कि most of the rape cases do not make it to the headline. या लेकिन जो रेप केसेस हम रिपोर्ट भी करते हैं, जिनको हम एनालाइज भी करते हैं, वो हम वेरी पुअरली उन्हें एनालाइज करते हैं, सेंसेशनलाइज करके एनालाइज करते हैं। कोई औरत या कोई बच्चा जो एक दफा ट्रॉमा से गुजरा होता है, हम अपनी हेडलाइन में बीपर्स, फ्लैश और सेंसेशनल म्यूजिक और उनके मुंह में माइक डाल देते हैं, तो वो हम उन्हें बार बार असॉल्ट करते हैं, ऐसे ही, बार बार दे हैव टू लिव थ्रू द ट्रॉमा। एग्जैक्टली, और विक्टिम ब्लेमिंग भी होती है। अगर आप किसी भी रेप की रिपोर्ट पढ़ते हैं तो उसके अंदर लिखा होता है लेट एट नाइट, या कहा जाता है रात को देर गए। मोटरवे रेप केस में एम्फोसिस रेप पे नहीं था,
एम्फोसिस ये था कि खातून रात को 2 बजे क्यों घर से बाहर गई अकेले. बिल्कुल बिल्कुल I believe it was around 12 or 13 years ago कि a young woman was raped by a friend. हम्म और उसके ऊपर अगले दिन जो अखबार में सुर्खियां लगी थी वो उसका फोकस उस मेल फ्रेंड पे था, which led to irresponsible statements from Sindh government of that time. एग्जैक्टली दुरे बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमारे साथ ये ओपिनियन शेयर किया और ये रियल एंड वेरी अनकम्फर्टेबल जो बातें हैं इसके हवाले से थोड़ी बहुत आपने इस पर कॉमेंट्री की. डेफिनेटली नीड टू गिव मोर टाइम टू दीज थिंग्स एंड आई टेक माई ओन रिस्पॉन्सिबिलिटी इन दिस केस एज़ वेल, और मेरे चैनल की तरफ से भी कि हम इस पर मज़ीद गुफ्तगू भी करें एंड आने वाले प्रोग्राम्स के अंदर ज़रा मज़ीद टाइम भी दें और प्रायोरिटाइज़ करें ऐसे टॉपिक्स के हवाले से. लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया, आज आपने इसके ऊपर एक आगाज़ किया है, थोड़ी बहुत गुफ्तगू की है. आइंदा आने वाले प्रोग्राम्स के अंदर भी आपसे हम रब्ता रखेंगे सो दैट यू कैन कमेंट मोर ऑन सच सब्जेक्ट, सो दैट हम अवेयरनेस क्रिएट करें. अवेयरनेस के साथ साथ ज़रा इसकी जो एक बचाव है इससे और इसकी जो कमी है इसकी तरफ काम भी करना शुरू करें और प्रैक्टिकल लेवल पे काम करना शुरू करें और आवाज़ अपनी उठाएं उस हवाले से. ख़वातीन और हज़रात, आज के प्रोग्राम से इतना ही. बहुत बहुत शुक्रिया लम्हाए खबरिया देखने के लिए. मेरा नाम है कैवान हामिद. अंटिल नेक्स्ट वीक, अल्लाह हाफ़िज़ और पाकिस्तान जिंदाबाद.